बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वाले नाज़रीन को तहसीन का सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान के सबक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, जिनका तल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, वो एक शो में बैठे हुए थे तो एंकर ने उनसे सवाल किया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक चोटी का जो सियासतदान था वो उस वक़्त के आर्मी चीफ साहब के पास गया और उसने जाके घुटनों तक को हाथ लगाया कि हमारी जो है वो इमरान खान से जान छुड़ाई जाए। उस चोटी के सियासतदान ने जाके उस वक़्त के आर्मी चीफ साहब के घुटनों को हाथ लगाया कि इमरान खान से हमारी जान छुड़वाई जाए। तो उस एंकर ने शाहिद खाकान अब्बासी साहब से पूछा, क्या ये ठीक है? तो आगे से शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि अगर हम आज इन हालात पे खड़े हैं तो बिल्कुल ठीक खड़े हैं, ये गलती थी। दूसरी तरफ हमने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के शाहिद खाकान अब्बासी, जो कि उनके वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, जिनको उन्होंने वज़ीर आज़म बनाया पाकिस्तान का, वो और इनके अलावा जब नवाज शरीफ साहब जद्दा में चले गए थे, पाकिस्तान से उनको निकाल दिया गया था, जनरल मुशर्रफ साहब ने उनको पाकिस्तान से निकाल दिया था, तो उनकी गैर मौजूदगी में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सहारा देने वाले जावेद हाशमी साहब जो हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सहारा देने वाले जावेद हाशमी साहब, ये दोनों रहनुमा जो हैं वो इलेक्शन 2024 के अंदर इमरान खान साहब को सपोर्ट करने के लिए इन्होंने इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लिया और इन्होंने खुले अल्फाज में, बल्कि सरेआम अल्फाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की जो है वो हमायत की है। और जावेद हाशमी साहब जो थे वो इलेक्शन भी कंटेस्ट कर रहे थे, लेकिन उन्होंने इमरान खान के हक़ के लिए इस इलेक्शन से दस्तबरदार हो गए और उन्होंने कहा कि मैं इस इलेक्शन में हिस्सा नहीं लूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस वक्त अवाम में बहुत ज़्यादा मकबूल हो चुकी है, लेकिन उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया गया और उनके जो उम्मीदवार हैं वो अब आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये भी मुश्किल है कि इलेक्शन में एक्ट में एक लफ्ज़ लिखा हुआ है, एक जुमला लिखा हुआ है कि अगर कोई आज़ाद उम्मीदवार जीतता है तो उसको किसी पार्टी में शमूलियत इख्तियार करनी होगी, वो वाली सियासी पार्टी जो कि जिसको इलेक्शन कमीशन ने कोई सिंबल जारी किया गया हो, यानी कि वो वाली पार्टी जो इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हो और उसके पास कोई सिंबल मौजूद हो। आज़ाद उम्मीदवार उसी पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं, किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकता। आने वाले वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक मुश्किल होगी कि उसका जो उम्मीदवार है वो जीत कर आए तो वो किस पार्टी को ज्वाइन करे। देखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसका क्या बैकअप सोचा हुआ है और उनके उम्मीदवार जो हैं वो जीतने के बाद किस पार्टी को ज्वाइन करते हैं, क्योंकि जीतने के बाद 3 दिन के अंदर आपको किसी न किसी पार्टी में शमूलियत इख्तियार करनी होती है, वरना आप आज़ाद हैसियत से ही रहेंगे। इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो मिलकर भी अपना वज़ीर आज़म ला सकते हैं, वो मिलकर गवर्नमेंट बना सकते हैं। अगर वो किसी जमात के साथ इल्हाक नहीं करना चाहते तो वो इल्हाक ना भी करें तो वो अपनी गवर्नमेंट बना सकते हैं और अपना वज़ीर आज़म लेके आ सकते हैं। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह कर दिया था कि कोई ऐसी जमात जो है वो हुकूमत नहीं बना सकती, वो जो भी आज़ाद उम्मीदवार है वो उस जमात में शमूलियत इख्तियार नहीं कर सकते जो कि इलेक्शन कमीशन की लिस्ट में तो शामिल हो, लेकिन उसको इलेक्शन कमीशन ने कोई निशान अलाट ना किया हो। जैसा कि आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में गया था कि तहरीक इंसाफ जो है उससे बल्ले का निशान वापस लिया जाए कि उसने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो ठीक नहीं करवाए और उनका उसने कोई सबूत फराहम नहीं किया। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनसे जो है वो बल्ले का निशान जो है वो वापस लिया, इलेक्शन कमीशन की जो दरख्वास्त थी उसको मंजूर किया और इस तरह PTI जो है उसका सिंबल जो है वो इलेक्शन कमीशन ने वापस ले लिया था। और इस वजह से इलेक्शन कमीशन जो है उसको एक वजाहती बयान देना पड़ा कि इलेक्शन कमीशन के रोल के मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार जो है वो सिर्फ उसी जमात में शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं जिस जमात को इलेक्शन कमीशन के ने इंतखाबी निशान जो है वो अलाट किया हो। किसी दूसरी जमात तो PTI जो है उसके लिए एक मुश्किल खड़ी हो गई थी कि वो किस जमात के अंदर जो है वो जाएं, और वो अपनी जमात के अंदर तो वो नहीं जा सकते थे उसके उम्मीदवार जीतने के बाद।
اور میں نے یہ اپنے پہلے ایک ویلاگ میں بھی یہ واضح کر دیا تھا کہ پی ٹی آئی کے لیے قانونی مسائل جو ہے وہ ہوں گے اگر ان کے امیدوار جو ہے وہ آزاد طور پر بھی جیت جاتے ہیں۔ ابھی الیکشن کمیشن نے واضح کیا ہے کہ آزاد امیدوار جو ہے وہ مل کر اپنی گورنمنٹ لا سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے لیے یہ اچھی خبر ہے، لیکن یہاں پہ ہارس ٹریڈنگ کا ایک بہت زیادہ عنصر جو ہے وہ شامل رہے گا، کیونکہ آزاد امیدوار جو ہیں پاکستان میں بکنے کے لیے پہلے ہی تیار بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی ان کی بولی لگائے اور وہ بک جائیں۔ یہ ابھی نہیں، شروع سے ایسا ہی چلتے آ رہا ہے کہ امیدوار جو ہیں وہ اسمبلی میں پہنچ جاتے ہیں اور چند روپوں کے لیے، چند کروڑوں کے لیے وہ بک جاتے ہیں۔ پاکستان کا جو نوجوان ہے وہ بڑی سیاسی قوتوں سے وہ مایوس ہو چکا ہوا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی، ان دونوں سے آج کا جو نوجوان ہے وہ مایوس ہو چکا ہوا ہے اور ان دونوں سے اس کو کوئی امید نظر نہیں آتی، کیونکہ اداروں نے ہی ان دونوں جماعتوں کو کرپٹ ثابت کیا اور ادارے ہی کچھ چاہ رہے ہیں کہ اب دوبارہ جو ہے یہی لوگ اقتدار میں آئیں، جبکہ نوجوان جو ہے وہ ایسا نہیں چاہتا۔ نوجوان جو ہے وہ اب تبدیلی چاہ رہا ہے کہ کسی ایسی جماعت کو لے کے آئیں جو کہ ان جماعتوں کا بھی حساب لے اور ان لوگوں کا بھی حساب لے جو ان کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں۔ نوجوان جو ہیں ان کی وہ دو بڑی جماعتوں میں اس وقت شامل ہو رہے ہیں۔ پہلی جماعت جو ہے وہ تحریک انصاف ہے اور دوسری جماعت جو ہے وہ تحریک لبیک ہے۔ نوجوان جو ہیں ان کی بڑی تعداد ان دونوں میں جماعتوں میں شامل ہے اور ان دونوں جماعتوں کو وہ ووٹ کریں گے۔ آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ کیا ٹرن آؤٹ آتا ہے اور کیا رزلٹ نکلتا ہے، لیکن پاکستان کا جو اس وقت موجودہ نوجوان ہے وہ ان دو بڑی سیاسی جماعتوں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں کرنا چاہ رہا، کہ اداروں نے ان جماعتوں کو پہلے ان کے ذہنوں کے اندر بٹھایا کہ یہ دونوں کرپٹ ہیں اور ادارے ہی جو ہے وہ بھی بٹھا رہے ہیں ان دونوں کے ذہنوں، ان دونوں جماعتوں کے بارے میں کہ یہ کرپٹ نہیں محب وطن ہے۔ نوجوان جو ہیں وہ کشمکش کا شکار ہیں، لیکن انہوں نے اپنا فیصلہ جو ہے وہ الیکشن والے دن ہی کرنا ہے کہ وہ کس کو ووٹ ڈالتے ہیں اور کس کو ووٹ نہیں ڈالتے، کون پاکستان کے لیے بہتر ہے اور پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے۔ آئندہ آنے والا جو الیکشن ہے اس میں صرف چند روز باقی رہ گئے ہیں، انشاءاللہ جو ہے وہ ایک اچھی خوشخبری لے کے آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انشاءاللہ بہتر کرے گا۔ ورلڈ کپ میں ہم نے دیکھا کہ انڈیا جو ہے وہ سارے میچ جیتا، لیکن آخر والے میں اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے وہ عبرت کا نشان بنایا۔ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں اور ووٹ کے لیے باہر نکلنا ہے۔ آپ جس بھی جماعت کو سپورٹ کریں، کسی بھی پارٹی کو سپورٹ کریں، اس کے لیے باہر نکلیں، ووٹ کریں اور اپنا حق جو ہے اس کو استعمال کریں۔ گھر میں بیٹھنا، خاموش رہنا کوئی حل نہیں ہوتا، جس کا فائدہ جو ہے وہ دوسرے لوگ اٹھاتے ہیں۔ آپ کے نام کا ووٹ ضرور ڈلتا ہے، لیکن اگر آپ گھر میں بیٹھے رہیں گے تو وہ ووٹ جو ہے وہ اس پارٹی کو ڈلے گا جس کو آپ نہیں ڈالنا چاہتے۔ لیکن اگر آپ باہر نکلتے ہیں اور ووٹ کاسٹ کرتے ہیں تو آپ اپنی مرضی کے امیدوار کو ووٹ ڈال سکتے ہیں اور منتخب کر سکتے ہیں۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔